अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज से 3 दिन पहले मैंने आपको एक ब्रेकिंग न्यूज़ दी थी कि पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड बाबर आजम को टेस्ट टीम का कप्तान बनाने जा रहा है। ये आप मेरे इसी चैनल पर जाकर देख सकते हैं। उसके बाद कल से ये खबर मीडिया पर भी रिपोर्ट होना शुरू होगी। आखिर ऐसी कौन सी मजबूरी आन पड़ी है पीसीबी को कि वो बाबर आजम जिसको 2023 के वर्ल्ड कप के ओडीआई के वर्ल्ड कप के बाद खराब परफॉर्मेंस के बाद टेस्ट मैच की कप्तानी से भी हटा दिया गया था और शान मसूद को कप्तान बनाया गया था, अब आखिर कौन सी ऐसी मजबूरी आन पड़ी है कि बाबर आजम को एक बार फिर दोबारा कप्तान बनाया जा रहा है। इसके अलावा ये कप्तान जो बाबर आजम को बनाया जा रहा है, ये किसका फैसला है, कौन बाबर आजम को कप्तान बनाना चाहता है, और बाबर आजम के जो सोर्सेज के थ्रू खबर आ रही है, बाबर आजम ने कप्तानी को लेकर 3 शर्तें रख दी हैं पीसीबी के सामने। इनडायरेक्टली बाबर आजम ने जो सोर्सेज के थ्रू जो खबर आ रही है, 3 शर्तें हैं, क्लियर कट पीसीबी को बता दिया है बाबर आजम ने अपने सोर्सेज के ज़रिए कि ये मेरी शर्तें होंगी अगर आप मुझे टेस्ट टीम के कप्तान बनाने के बारे में सोच रहे हैं। तो इन सारी चीज़ों के ऊपर बात करेंगे। इसके अलावा पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने अफगानिस्तान को लेकर एक बड़ा फैसला किया। अफगानिस्तान क्रिकेट को लेकर, वो अफगानिस्तान की टीम जिसने पिछले साल पाकिस्तान में आकर ट्राई सीरीज़ खेलने से इनकार कर दिया था, और उस अफगानिस्तान टीम के साथ अब दुनिया की बड़ी बड़ी टीमों ने खेलने से इनकार कर दिया है। पहले इंग्लैंड, न्यूजीलैंड, साउथ अफ्रीका, ऑस्ट्रेलिया ने इनकार किया, अब वेस्ट इंडीज़ ने भी इनकार कर दिया है। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड का भी इस चीज़ को लेकर एक बड़ा फैसला सामने आ चुका है। वो कौन सा फैसला है उसके ऊपर बात करेंगे। उसके अलावा दौरा वेस्ट इंडीज़ को लेकर पाकिस्तान को एक अच्छी खबर आ रही है। वो कौन सी अच्छी खबर है? एक सीनियर खिलाड़ी है जिसकी वापसी हो रही है, उसके ऊपर भी बात करेंगे। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो जनाब, सबसे पहले बात कर लेते हैं कि बाबर आजम को आखिर ऐसी क्या मजबूरी आन पड़ी है पीसीबी को कि बाबर आजम को एक बार फिर कप्तान बनाया जा रहा है। वो बाबर आजम जिसको आकिब जावेद ने अपने आते ही अपने टेस्ट टीम से ड्रॉप कर दिया था, अब बाबर आजम को आखिर कप्तान क्यों बनाया जा रहा है? असल में इस पीसीबी के जो मौजूदा सेटअप है, इसके अंदर कोई भी बंदा ऐसा, कोई भी पाकिस्तानी प्लेयर ऐसा नहीं है जो कप्तानी को कबूल करना चाहे। इवन के सलमान अली आगा को भी ऑफ़र की गई, उसके अलावा साउद शकील जो है उनके बारे में भी खबरें आई। तो कोई भी इस टाइम पर जो है पाकिस्तान टीम की कप्तानी लेने के लिए तैयार नहीं है। वजह साफ है कि आकिब जावेद, कोई भी कप्तान जो होता है वो बाख्तियार नहीं होता। पिछले 2-3 सालों में जितने भी कैप्टन बने हैं, किसी को भी इतना इख्तियार नहीं होता कि वो अपनी मर्जी का स्क्वाड बना सके, मर्जी की प्लेइंग 11 बना सके। लेकिन जब कप्तान हारता है, टीम हारती है, तो सारा मलबा कप्तान के ऊपर गिरता है। जो स्क्वाड बनाने वाले होते हैं, जो सिलेक्ट करने वाले होते हैं, आकिब जावेद जैसे लोग, उनको कोई नहीं पूछता और वो क्रिकेट बोर्ड के अंदर उनकी नौकरी पक्की रहती है। लेकिन जो कप्तान होता है उसके ऊपर छुरी चलती है। तो इस वक्त कोई बंदा पाकिस्तान टीम की कप्तानी लेने के लिए तैयार नहीं है। ये दौर आ गया पाकिस्तान क्रिकेट में। तो अब इस चीज़ को लेकर एक बड़ा फैसला हुआ है पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के अंदर। कुछ लोगों की राय है जिनमें आकिब जावेद भी शामिल है, मिसबाह उल हक भी शामिल हैं। तो ये जो कमेटी है, इन्होंने डिसाइड किया है कि बाबर आजम को पाकिस्तान टीम की जो टेस्ट टीम है उनको कप्तानी एक बार फिर दी जाए, क्योंकि बाबर आजम का जो रिकॉर्ड है इन सब से बेहतर है जितने भी अब तक पाकिस्तान के कैप्टन आए हैं। बाबर आजम ने 20 मैचेस में टोटल कप्तानी की है पाकिस्तान की, उसमें से 10 मैचेस पाकिस्तान को जितवाए हैं, 6 मैचेस जो है पाकिस्तान हारा है और 4 मैच ड्रॉ हुए हैं। मतलब पाकिस्तान 50% मैचेस बाबर आजम की कप्तानी में जीता है। तो बाबर आजम का रिकॉर्ड इतना बुरा नहीं है। अब बात करते हैं बाबर आजम ने शर्तें कौन कौन सी रखी हैं कप्तानी को लेकर। बाबर आजम ने सबसे पहली शर्त तो ये रखी है कि जो पाकिस्तान टीम की जो सिलेक्शन होगी उसमें कोई इंटरफेरेंस नहीं होगी, कोई किसी किस्म की जो ख़ास तौर पर आकिब जावेद की कोई इंटरफेरेंस नहीं होगी। बाबर आजम ने कहा है कि जो स्क्वाड होगा, अगर मुझे कप्तान बनाया जाता है, जो सोर्सेज के थ्रू खबरें आती हैं, ये डायरेक्ट पीसीबी को बाबर आजम ने नहीं कहा, तो बाबर आजम की जानिब से पहुंचाई गई है ये खबर कि अगर मुझे कप्तानी दी जाती है
تو میری جو سلیکشن ہوگی اس میں عاقب جاوید کی خاص طور پر کوئی انٹرفیرنس نہیں ہوگی۔ نمبر 1 پوائنٹ یہ رکھا ہے۔ دوسرا پوائنٹ جو بابر اعظم نے رکھا ہے وہ یہ رکھا ہے کہ مجھے 3 سال تک کم از کم کپتانی دی جائے گی۔ یہ نہیں ہوگا کہ 1-2 میچ ہارتے ہیں اس کے بعد شور مچانا شروع کر دیتے ہیں کہ بابر اعظم کو ٹیسٹ ٹیم کی کپتانی سے ہٹا دیا جائے۔ تو 3 سال کے لیے مجھے کپتانی دی جائے گی، مطلب یہ جو ٹیسٹ چیمپئن شپ کا یہ جو سائیکل ہے، تقریباً جو میچز 5-6 پاکستان نے اس سائیکل میں کھیلنے ہیں، اس کے علاوہ جو اگلا سائیکل ہے وہ پورا سائیکل جو ہے وہ 2028-29 والا، اس میں بھی بابر اعظم نے کہا ہے کہ پورا سائیکل مجھے کپتانی دی جائے گی، 3 سال کے لیے مجھے کپتانی دی جائے گی۔ تیسری شرط بابر اعظم نے یہ رکھی ہے کہ جو اسکواڈ ہوگا وہ میری مرضی سے سلیکٹ ہوگا، کیونکہ کپتانی میں نے کرنی ہے، پلینگ 11 میں نے بنانی ہے، تو جو رزلٹ آئیں گے، جو پاکستان ٹیم ہارے گی یا جیتے گی اس کا جواب دہ میں ہوں گا۔ تو میں اپنی مرضی کا اسکواڈ سلیکٹ کروں گا اور میں اپنی مرضی کی پلینگ 11 کھلاؤں گا، کسی کی کوئی انٹرفیرنس جو ہے وہ نہیں ہوگی۔ تو مجھے پوری اتھارٹی دی جائے، جس طرح رمیز راجہ کے دور میں بابر اعظم کے پاس اتھارٹی تھی کپتانی کو لے کر۔ یہ 3 شرطیں جو ہے وہ سامنے آ رہی ہیں بابر اعظم کی کپتانی کو لے کر، اور محسن نقوی بھی چاہتے ہیں کہ بابر اعظم کو پاکستان ٹیسٹ ٹیم کا کپتان بنا دیا جائے۔ کیا بابر اعظم کو ٹیسٹ ٹیم کا کپتان بننا چاہیے؟ کیا عاقب جاوید اگر سائیڈ پہ کر دیا جاتا ہے یا عاقب جاوید کو ہٹا دیا جاتا ہے اور بابر اعظم اس ڈیل کے اوپر کپتان بنتے ہیں، تو کیا یہ ڈیل بابر اعظم کے لیے یا پاکستان کے حق میں بہتر ہو سکتی ہے؟ بابر اعظم کو کپتانی لینی چاہیے اس ڈیل کے بعد کہ عاقب جاوید کو اگر ہٹا دیا جاتا ہے یا ان کی انٹرفیرنس جو ہے وہ ختم کر دی جاتی ہے؟ کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔ اس کے علاوہ افغانستان اور پاکستان کی کرکٹ کو لے کر ایک بڑا فیصلہ ہوا ہے پی سی بی کی جانب سے۔ آپ کو پتہ ہے کہ افغانستان کے ساتھ اس وقت دنیا کی کوئی ٹیم کھیلنے کے لیے تیار نہیں ہے، ایون کہ اب ویسٹ انڈیز نے بھی انکار کر دیا ہے کہ ہم بھی افغانستان کے ساتھ نہیں کھیلیں گے۔ تو آج آ کے پاکستان، بنگلہ دیش، انڈیا اور سری لنکا کی ٹیمیں بچتی ہیں، تو پاکستان کے ساتھ افغانستان نے خود ہی انکار کر دیا تھا۔ تو پاکستان کرکٹ بورڈ کا بھی ایک بڑا فیصلہ آیا ہے۔ افغانستان نے پاکستان کو اپروچ کیا ہے کہ آپ ہم سے سیریز کھیلیں، ایون کہ افغانستان معافی مانگنے کے لیے بھی تیار ہے۔ جو افغانستان نے پچھلے سال کیا، جو ان کے پلیئرز کے بیان آئے پاکستان کے خلاف، اس چیز کو لے کر، لیکن پی سی بی نے بڑا فیصلہ کیا ہے کہ اب افغانستان کے ساتھ فی الحال ہم کوئی کسی قسم کی کرکٹ نہیں کھیلیں گے، نہ ٹیسٹ، نہ او ڈی آئی، نہ T20۔ ابھی فی الحال پاکستان افغانستان کے درمیان کوئی سیریز نہیں کھیلی جائے گی، یہ پی سی بی نے فیصلہ کر لیا ہے۔ آئندہ شاید 1-2 سالوں میں حالات بہتر ہو جائیں، تو ابھی فی الحال کے لیے افغانستان کو جو ہے وہ سرخ جھنڈی دکھا دیا پاکستان نے بھی۔ اس کے علاوہ دورہ ویسٹ انڈیز اور انگلینڈ کو لے کر ایک خبر آ رہی ہے، اور ایک سینئر پلیئر کے بارے میں، سعود شکیل کے بارے میں یہ خبر ہے۔ سعود شکیل جو کہ انجری کا شکار تھے، اب ان کے بارے میں خبر آ رہی ہے کہ جو دورہ ویسٹ انڈیز ہے اس میں تو سعود شکیل ان اویلیبل ہوں گے، لیکن جو دورہ انگلینڈ ہے اس میں سعود شکیل ریکور کر جائیں گے جو ان کو انجری ہے، اور اس میں ان کا کم بیک ہو جائے گا۔ کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور دینا ہے، خاص طور پر بابر اعظم کے بارے میں بتانا ہے کہ بابر اعظم کو پاکستان ٹیم کا دوبارہ ٹیسٹ کیپٹن بننا چاہیے۔ اگر پاکستان کی محسن نقوی اور بابر اعظم کی ڈیل فائنل ہو جاتی ہے، جو عاقب جاوید کا معاملہ ہے اس کو لے کر بات اسی معاملے پر اٹکے گی، باقی جو ہے وہ بابر اعظم کی شرطیں شاید مان لی جائیں۔ تو اس پر آپ لوگوں کی کیا رائے ہے؟ کمنٹ باکس کی صورت میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ شکریہ۔